मई का असल मकसद पाकिस्तान में जमहूरियत का ख़ात्मा, आइन को खुदा न खासा दफन करना और फ़र्द वाहिद की बादशाही और डिक्टेटरशिप का क़याम अमल में लाने का मज़मूम मंसूबा था। 9 मई बगावत का मुनज़्ज़म मंसूबा था। मकसद पाकिस्तान से जमहूरियत का खात्मा और खाना जंगी फैलाना था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना के खुसूसी इजलास में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान की मुआशी शहरत काटने की कोशिश। जत्थों को बताया गया कब और कहां हमला करना है। सानिया 9 मई के मंसूबा साजों से कोई समझौता नहीं हो सकता। शरपसंदों ने बगावत की और रियासती इदारों के खिलाफ तशद्दुद का सहारा लिया। अफवाज पाकिस्तान की सानिया 9 मई की शदीद मजम्मत। ISPR के मुताबिक कानून की धज्जियां उड़ाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। शोहदा और उनके खानदान हमारा फख्र हैं। सानिया 9 मई को 1 साल मुकम्मल। शरपसंदों ने फौजी और सरकारी तंसीबात को नुकसान पहुंचाया। GHQ पर हमला और जिना हाउस को नजरे आतिश किया। शोहदा की यादगारें जलाईं। पेशावर में रेडियो पाकिस्तान की इमारत को ताराज किया। मखसूस सियासी जमात ने मुनज़्ज़म हमले किए। कारिंदे सड़कों पर दंदनाते रहे, जलाओ घिराव करते रहे, अवाम को इश्तियाल अंगेजी पर उकसाया। सानिया के खिलाफ एहतजाजी रैलियां, पाक फौज से इजहार यकजहती। एब्सोल्युटली नॉट कहने वाले अब अमरीकी सफीर से मिल रहे हैं, मिन्नतों पर उतर आए हैं। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आर्मी चीफ की तकरीरी मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई। कौम को मालूम होना चाहिए 9 मई के स्पॉन्सर कौन थे। सानिया 9 मई की चीफ जस्टिस की सरबराही में जुडिशल कमेटी इंक्वायरी करे। बिलावल भुट्टो का बड़ा मुतालबा। कहा, PTI समेत तमाम जमातों को यकीन दहानी कराना होगी। कमीशन का जो फैसला होगा तस्लीम होगा। खुफिया दस्तावेजात लीक करना और हमले करना सियासत नहीं, मुल्क दुश्मनी है। पाकिस्तान सानिया 9 मई पर मिट्टी पाव का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट है। हम अमूमन कमेटीज बनाते हैं, वो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट्स आती हैं जो कानून साजी के हवाले से उसमें तजावीज़ हैं। वो वज़ीर आज़म साहब की शुरू दिन से हदायत है कि इत्तेहादी जमातों ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर रखी है। उम्मीद है 9 मई से मुतालिक मुकदमात के जल्द फैसले होंगे। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताहिर कहते हैं, फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट काबीना के सामने आई। नवीद कमर बोले, 9 मई के वाक़यात को झुटलाया नहीं जा सकता। बेअमनी के मुताद्दिद शवाहिद हैं। मेरा ख्याल है कि ये जो वाक़या है उसकी अहमियत से तो हम कोई भी उससे को झुटला नहीं सकता। जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान में, कम ही ऐसा कोई वाक़या आपको तारीख़ में नज़र आएगा। 9 मई वैसे तो एक दिन था, उसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। उसके पीछे इस कौम को तकसीम करने की कहानी है। उसके पीछे नफ़रतों को बढ़ाने की कहानी है। ये पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं उनको हमेशा से थी और उनको एक शख्स चाहिए था पाकिस्तान के अंदर कि वो हमें तकसीम करे। सानिया 9 मई एक दिन की बात नहीं थी। वो शख्स सालों से यही बात करता चला आ रहा था। नौजवानों के जहन जहर से भर दिए गए। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की कड़ी तनकीद। शर्जील मेमन बोले, मुल्क में सोची समझी साजिश के तहत आग लगाई गई। एक शख्स ने इदारों के खिलाफ घिनौनी साजिश की। पाकिस्तान में एक ऐसा शख्स, जिस शख्स का मकसद सिर्फ और सिर्फ अपने सिवा कुछ नहीं था, अपनी जात के सिवा कुछ नहीं था, उन्होंने तमाम इदारों को उनके सरबराहों के खिलाफ एक घिनौनी साजिश की। ये इस नौजवान नस्ल को इंतशार की तरफ फैलाने की कोशिश। 9 मई के हवाले से सवाबी में कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद, निशान हैदर के मज़ार पर खुसूसी तकरीब। IG फ्रंटियर कोर नॉर्थ मेजर जनरल नूर वली खान की कब्र पर हाजिरी। आर्मी चीफ की जानिब से फूल रखे, फातिहा खानी की। जौकर जौबंद दस्तों ने शहीद को सलामी पेश की। मुल्क भर के तुलबा की 9 मई की शदीद मजम्मत। कहा, सानिया के तमाम मुजरिमों को सख्त सजा दी जाए। सिविल सोसाइटी का कहना है, 9 मई मुल्क का बदतरीन दिन तस्वुर किया जाएगा। मुल्क को जलाने वाले खुलेआम घूम रहे हैं।
گوادر میں پھر خونریزی، دہشت گردوں نے سربندر میں سوئے ہوئے 7 افراد کو ابدی نیند سلا دیا۔ ایک زخمی مقتولین حجام تھے، تعلق خانیوال سے تھا، مزدور کی غرض سے گوادر میں رہائش پذیر تھے۔ وزیر داخلہ کی گوادر میں دہشت گردی کی شدید مذمت، محسن نقوی نے کہا معصوم جانوں سے کھیلنے والے انسان کہلانے کے حقدار نہیں، دہشت گردی کے ناسور کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی بولے بے گناہ مزدوروں کا قتل کھلی دہشت گردی ہے، امن دشمنوں اور سہولت کاروں کا پیچھا کریں گے۔ لاہور پولیس نے گرفتار تمام وکلا کو شخصی ضمانت پر رہا کر دیا۔ جی پی او چوک ہنگامہ آرائی کا مقدمہ وکلا کے خلاف سرکار کی مدعیت میں درج۔ لاہور ہائی کورٹ میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات، پولیس کی اضافی نفری تعینات، واٹر کینن بھی موجود۔ ہڑتال کی باتیں عدالت میں آ کر نہ کریں، اتنے جرمانے لگانا شروع کریں گے کہ آپ یاد رکھیں گے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وکلا کی ہڑتال پر برہم، کہا وکلا کا کام عدالت کی معاونت کرنا ہے، یہ بھی زحمت نہیں کریں گے۔ بشرا بی بی کو جیل میں پروٹیکشن دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، قید تنہائی میں رکھ کر سزا کو مزید سخت بنا دیا گیا۔ رہائش گاہ کو سب جیل قرار دے کر پراپرٹی کا ورچوئل قبضہ حاصل کر لیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا، کہا عدالتی فیصلے موجود ہیں، کسی کو قید تنہائی میں رکھنا صرف سزا نہیں بلکہ ٹارچر ہے۔ ڈاکوں کے خلاف مزاحمت کیوں کی؟ کراچی میں دوستوں میں جھگڑا، دوست نے دوست کی جان لے لی۔ کرنگی میں فیضان نامی شخص نے فائرنگ کر کے ڈکیتوں کو بھگا دیا۔ ریحان نے لٹیروں کے خلاف مزاحمت کرنے پر برا بھلا کہا اور فائرنگ کر دی۔ اسرائیلی طیاروں اور ٹینکوں کے غزہ اور رفح پر حملے جاری، مزید 55 فلسطینی شہید، تعداد 35,000 کے قریب پہنچ گئی۔ الشفا اسپتال سے تیسری اجتماعی قبر دریافت، 49 لاشیں برآمد۔ الفلاح کے سب سے بڑے اسپتال النجار میں کام روک دیا گیا، مشرقی رفح میں تیل کا ذخیرہ تباہ۔ غزہ قتل عام میں امریکی ہتھیار استعمال ہوئے، امریکی صدر کا اعتراف، کہا اسرائیل نے فلسطینیوں پر امریکی بموں کا استعمال کیا۔ بائیڈن کا کہنا ہے کہ رفح پر بڑا حملہ کیا تو اسرائیل کو جنگی ہتھیاروں کی فراہمی روک دیں گے۔ اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج جاری، ایمسٹرڈیم یونیورسٹی میں پولیس فلسطین کے حامی طلباء پر ٹوٹ پڑی، متعدد گرفتار۔ بھارت میں مودی سرکار کی انتہا پسندی عروج پر، مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیزی کا نیا واقعہ، اسکول پرنسپل کو فلسطین کی حمایت کردہ پوسٹ لائک کرنے پر ملازمت سے فارغ کر دیا۔ قومی کرکٹ ٹیم کا آئرلینڈ میں پریکٹس سیشن، پاک آئرلینڈ T20 سیریز کا پہلا ٹاکرا کل ڈبلن میں ہوگا، 12 اور 14 مئی کو بھی ٹیمیں میدان میں اتریں گی۔ کون بنے گا اذلان شاہ کپ کا فاتح؟ فیصلہ 11 مئی کو ہوگا۔ ملائیشیا کے شہر افا میں پاکستان اور جاپان مد مقابل آئیں گے۔ گرین شرٹس 13 برس بعد اذلان شاہ کپ کا فائنل کھیلیں گے۔